मवालियान हैदर कर्रार की खिदमत में साहिल आज़मी का सलाम। अव्वलन आप हजरात की खिदमत में आज के जश्न की मुबारकबाद पेश करता हूँ। आप हजरात ने मुबारकबाद कबूल कर ली है तो एक सलवात बावाज़ बुलंद पढ़ दे। भाई जो हजरात पीछे बैठे हुए खड़े हुए उनकी भी जिम्मेदारी है सलवात पढ़ के ज़्यादा सवाब हासिल करें। मिलजुल के सलवात पढ़े सारे लोग। पूरी तरह से देखिए नारा लगाए करें तो ऐसे ना लगाए करें, क्योंकि गदीर के मैदान में बुलंद नबी ने बुलंद अली को मिंबर की बुलंदी से दोनों हाथों को बुलंद करके कहा मन गुन तो मौला है। तो जब नारा लगाया करें दोनों हाथों को बुलंद कर लिया करें। जहां तक हद नजर मजमा है दोनों हाथों को बुलंद करके नारा हैदरी, नारा हैदरी। जज़ाकल्लाह, मौला सलामत रखे। आप हजरात को पूरी तरह से जश्न का आगाज हो चुका है। इंशाअल्लाह आज तारीख 7 जश्न होगा। आप हजरात मौला सबको सलामत रखे। नौगावा सादात के सामाइन सारी दुनिया में जाने और पहचाने जाते हैं। साहिबान इल्म मौजूद हैं। मुझे निज़ामत को ज़्यादा तूलानी नहीं करना है, क्योंकि आज की फहरिस्त जनाब बिलाल काज़मी साहब तशरीफ़ ला चुके हैं, जनाब नायाब हल्लौरी साहब, जनाब रोशन बनारसी साहब, जनाब रज़ी बिस्वानी साहब, जनाब कुमेल इलाहाबादी साहब नौजवान शायर बेहतरीन अशार कहते हैं। इंशाअल्लाह आप इन्हें भी समात करेंगे। जनाब अख्तर साखनवी साहब और दीगर शोराए करम, जनाब शहजादा गुलरेज साहब, जनाब शमीम अमरोहवी साहब, जनाब जर्रार अकबराबादी साहब और दीगर शोराए करम तशरीफ ला चुके हैं। आप हजरात को उन्हें पूरी तरह से समात करना है। अभी तक पता नहीं वो मंजर नजर नहीं आ रहा है, कुछ लोग पीछे खड़े हुए हैं। हालांकि नाते हमारा दस्तूर रहा, हम किसी भी मनकबती दौर का आगाज नाते पाक से किया करते हैं, लेकिन मैं 4 मिसरे हाजिर कर रहा हूँ। जो लोग घरों पे इंशाअल्लाह घरों को छोड़ेंगे और फर्श महफिल पर आ जाएंगे, जो लोग पीछे खड़े हैं वो आगे चले आएंगे, क्योंकि फर्श महफिल मौलाइयों के लिए बिछाया गया है। मुनाफिक कभी फर्श महफिल पर नहीं आएगा। कि जलाले हैदर कर्रार के अक्कास बैठे हैं, जलाले हैदर कर्रार के अक्कास बैठे हैं, जिन्हें कहते हैं सब अहले हरम की आस बैठे हैं। मुनाफिक डर के मारे फर्श महफिल पर नहीं आता, उसे मालूम है इस पर अब्बास बैठे हैं। कि मुनाफिक डर के मारे फर्श महफिल पर नहीं आता, मुनाफिक डर के मारे फर्श महफिल पर नहीं आता, मुनाफिक डर के मारे फर्श महफिल पर नहीं आता। अब इंशाअल्लाह फैसला खुद करना है। जो मौलाई होंगे सच्चे मौलाई होंगे फर्श महफिल पर आ जाएंगे। बहरहाल कि मुनाफिक डर के मारे फर्श महफिल पर नहीं आता, उसे मालूम है इस फर्श पर अब्बास बैठे हैं। अब आप बताएं यकीन के साथ, हमारा अकीदा फर्श महफिल पर अहले बैत तशरीफ लाते हैं, मौला अब्बास तशरीफ लाते हैं। पूरे यकीन के साथ बताएं, अभी इलेक्शन गया है, अगर कोई दुनिया का मामूली सा VIP अगर यहाँ पर आ जाए, सारे के सारे चाहेंगे कि उससे करीब तर हो जाए। हमारा यह अक़ीदा अहले बैत तशरीफ लाते आप हजरत अपनी जिम्मेदारी समझते हुए फर्श महफिल पर आ जाए। मुझे यकीन है रफ्ता रफ्ता लोग इंशाअल्लाह ज़रूर आ जाएंगे और तारीख 7 महफिल होगी। आइए हजरत, हमारा ये दस्तूर रहा है किसी भी मनकबती दौर का आगाज नाते पाक से किया करते हैं। मैं यहाँ से आगाज कर रहा हूँ, मुलाजा फरमाए 2 मिसरे पहुँचा रहा हूँ। एक सलवात पढ़े बाबा से बुलंद। इसको सही करवा दीजिए भाई, इसको सही करवा दीजिए, माइक को सही करवा दीजिए। हमारे लिए कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन मुतरन्निम शोरा जो उनके लिए बड़ी दिक्कत हो जाएगी। माइक आवाज़ बहुत ज़्यादा खींच रहा है। बाद में आने वाले शोरा जो मुतरन्निम शोरा है आवाज़ बहुत ज़्यादा खींच रहा है, आप सही कर दीजिए अभी से। आइए हजरात आमादा हो जाए। देखिए मैंने कह दिया निज़ामत बहुत तूलानी नहीं होगी। देखिए नाज़िम की कामयाबी शेर पढ़ के दाद हासिल कर लेने में नहीं होती है, बल्कि महफिल की कामयाबी में नाज़िम की कामयाबी हुआ करती है। इंशाअल्लाह आप आमादा रहेंगे तो बिल्कुल वक्त नहीं लिया जाएगा और बड़ी जल्दी आप हजरात की ख्वाहिशात का एहतराम करते हुए मेहमान शायर आपके हवाले कर दिया जाएगा। आप हजरात पूरी तरह से आमादा है। 2 मिसरे सुने नाते पाक के दुनिया में मुलाहिदा फरमाइए, क़िबला मुलाहिदा फरमाए। 2 मिसरे हाजिर करता हूँ गौहर भाई आपकी मौजूदगी में। बहरहाल मेरे लिए सआदत की बात है, आपके सामने लबकुशाई कर रहा हूँ। सुने 2 मिसरे हजरात, अहले इल्म मौजूद है।
کہ دنیا میں احترام کے قابل ہیں جتنے لوگ، سنیں نعت پاک کے لیے آمادہ ہونا ہے، کہ دنیا میں انشاءاللہ درمیان میں اشعار پڑھے جائیں گے۔ ابھی سرور نواز صاحب کے لکھنؤ میں مصرے بالکل نئے نئے مصرے پہنچاؤں گا آپ حضرات کی خدمات میں، درمیان میں آپ جیسا آمادہ رہیں گے کہ دنیا میں احترام کے قابل ہیں جتنے لوگ، میں سب کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد، کہ دنیا میں احترام کے قابل ہیں جتنے لوگ، میں سب کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد۔ اشعار سنیں حضرات، ایک سلوات اور پڑھ دے بابا سے بلند۔ بھائی جو لوگ باہر کھڑے ہوئے ہیں برائے کرم آ جائیں، فرش محفل پہ آرام سے بیٹھے، آج مولا کے ذکر کے قریب ہوں گے آپ، روز محشر مولا کائنات آپ کو قریب سے قریب تر کریں گے انشاءاللہ۔ آپ حضرات آ جائیں، ابھی موقع غنیمت ہے، انشاءاللہ کچھ دیر میں یہ جگہ بھی پوری ہو جائے گی، آپ حضرات پھر انتظار کریں گے کہ جگہ نہیں ہے۔ سنیں حضرات نعت پاک کے مصرے ملاحظہ فرمائیں کہ جب قبلہ ملاحظہ فرمائیے کہ جب ثناگر تیرا خود خالق اکبر نکلے، بھائی روزی بھائی مصرے سنیے، کہ جب ثناگر تیرا خود خالق اکبر نکلے، کون ہے خلق میں جو تیرے برابر نکلے۔ بھائی شعر سنیں حضرات، اہل علم موجود ہے، کہ جب ثناگر تیرا خود خالق اکبر نکلے، کون ہے خلق میں جو تیرے برابر نکلے، کہ عقل والے بھی تیری بزم سے ششتر نکلے، کلمہ پڑھتے ہوئے جب ہاتھ سے پتھر نکلے۔ میں کوشش یہ کر رہا ہوں مصرے پہنچائے جائے، نہ پہنچے ہوئے ہوں۔ سنیں حضرات کہ عقل والے بھی تیری بزم سے ششتر نکلے، کلمہ پڑھتے ہوئے جب ہاتھ سے پتھر نکلے، تیرے اوصاف سے اکثر رخ داور نکلے، کبھی حسنین کبھی فاتح خیبر نکلے۔ تیرے اوصاف سے اکثر رخ داور نکلے، کبھی حسنین کبھی فاتح خیبر نکلے، کہ تیرے انصاف نے انصاف کو بخشا ہے دوام۔ یہاں سے آمادہ ہو جائے کہ تیرے انصاف نے انصاف کو بخشا ہے دوام، شک ہوا چاند تو ٹکڑے بھی برابر نکلے۔ تیرے انصاف نے انصاف کو بخشا ہے دوام، شک ہوا چاند تو ٹکڑے بھی برابر نکلے۔ بہت شکریہ کہ شک ہوا چاند تو ٹکڑے بھی برابر نکلے۔ اور اہل علم موجود، خاص توجہ چاہتا ہوں کہ شک ہوا چاند تو ٹکڑے بھی برابر نکلے، اس لیے پیکر انسان میں ڈھلا آپ کا نور۔ بھائی صاحبان علم موجود ہے، شعر سنیں کہ اس لیے پیکر انسان میں ڈھلا آپ کا نور، تور کی طرح نتیجہ نہ مقرر نکلے۔ اس لیے پیکر انسان میں ڈھلا آپ کا نور، تور کی طرح نتیجہ نہ مقرر نکلے۔ آئیے حضرات، میں مہمان شاعر آپ کی خدمت میں پیش کرنے جا رہا ہوں کہ تھوڑا سا اور آمادہ ہو جائے، انشاءاللہ درمیان میں وقت نہیں لیا جائے گا۔ جناب بڑی جلدی آپ کے حوالے نایاب گوہر کر رہا ہوں، جناب روشن بنارسی صاحب نعت پاک بھی پیش کریں گے اور منقبت بھی پیش کریں گے۔ رک جائیے 2 منٹ، منقبت بھی پیش کرنا ہے، تھوڑا سا اور آمادہ ہو جائے کیونکہ نعت پاک کے ساتھ ساتھ منقبت بھی پیش کریں گے جناب روشن بنارسی صاحب۔ آپ تھوڑا سا مجھے یقین دلا دیں کہ پوری طرح سے آمادہ ہے کہ ہے رب باب فتح بدر و حنین سے، آفتاب دکن علامہ اختر زیدی صاحب حیدرآباد سے فرماتے ہیں کہ ہے رب باب فتح بدر و حنین سے، اس طرف ہے پڑے ہوئے آرام و چین سے، اس طرف ہے پڑے ہوئے آرام و چین سے۔ سچی بات ہے تو سارے ہاتھ اٹھنے چاہیے کہ اس طرف ہے پڑے ہوئے آرام و چین سے، سب کچھ اسی گھرانے کا صدقہ ہے دوستو، کھانا حسن سے ملتا ہے پانی حسین سے۔ کہ سب کچھ اسی گھرانے کا صدقہ ہے دوستو، سب کچھ اسی گھرانے کا صدقہ ہے دوستو، کھانا حسن سے ملتا ہے پانی حسین سے۔ اگر سچی بات ہے، سارے لوگوں نے داد دی ہے، ہاتھ اٹھا کے داد دی ہے، تو آپ حضرات جب تک محفل اپنے آخری مرحلے تک نہ پہنچ جائے، آخری شاعر نہ پڑھ لے، آپ حضرات یہاں سے تشریف نہیں لے جائیں گے انشاءاللہ، کیونکہ مولا کے صدقے میں ہمیں سب کچھ ملا ہے۔
किसी को काम पे जाना होगा, वर्किंग डे है, लेकिन मौला के लिए एक दिन आप हजरात छुट्टी करेंगे, इंशाअल्लाह मौला इसका 10 गुना, 50 गुना, 1000 गुना देंगे। सब कुछ इसी घराने का सदका है दोस्तों। खाना हसन से मिलता है, पानी हुसैन से। मौला सबको सलामत रखे, जिसकी जो भी जायज़ हाजत है हम इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम पूरी फरमाएंगे। आइए, आप पूरी तरह से आमादा हो चुके हैं, खुदा का शुक्र है। इस नूरानी महफिल में जनाबे रोशन बनारसी साहब तशरीफ ला रहे हैं। आखिरी फर्द तक रोशन बनारसी साहब के इस्तकबाल में दोनों हाथों को